से जुदा सुन FM Versatile Radio. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हम गुफ्तगू करेंगे ताज़ा तरीन हालात जो फ़लस्तीन से रिपोर्ट्स आ रही हैं, ईरान से रिपोर्ट्स आ रही हैं, उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और हमारे प्रोग्राम का मौजू होगा ताज़ा तरीन हालात जो इस वक्त शहादत भी हुई है हसन नसरुल्लाह की, और उसके अलावा भी कुछ वाक़यात हुए हैं, उन पर हम बातचीत करेंगे। तो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे भी एक मेहमान शख्सियत मौजूद होंगे, लेकिन उनसे पहले हम जो है ना गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तालीम के शोबे में काम करने वाले मुमताज़ जो है ना शख्सियत नईमुर रहमान साहब एसोसिएशन फॉर एकेडमिक क्वालिटी के साथ वाबस्ता हैं और मुख्तलिफ स्कूल्स में ट्रेनिंग्स का जो है ना वो एहतमाम करते हैं। हम इनसे गुफ्तगू आगाज़ करते हैं। नईम साहब, सबसे पहले तो आप बताएं कि जो एसोसिएशन फॉर एकेडमिक क्वालिटी है वो किस तरह से काम काज कर रहा है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया सईद साहब, आपने मुझे इस अहम मौजू पर तबादला ख्याल के लिए आज मदऊ किया। एसोसिएशन फॉर एकेडमिक क्वालिटी बुनियादी तौर पर तालीम की बेहतरी के लिए पूरे पाकिस्तान में सरगर्म अमल है। और जो हमारी एसोसिएशन है उसका बुनियादी काम ये है कि करिकुलम के साथ साथ टीचर्स को वेल ट्रेंड करना, ताकि वो बच्चों को जो है क्लासरूम्स के अंदर बेहतर अंदाज में पढ़ा सकें। उनके साथ साथ पेरेंट्स की ट्रेनिंग का हमारा जो इदारा है आफाक, वो तमाम करता रहता है, ताकि पेरेंट्स को पता हो कि उनके करने के क्या क्या काम हैं और स्कूल के हवाले से और बच्चे के हवाले से उनकी क्या क्या जिम्मेदारी हैं। इसी तरह जो स्कूल मैनेजमेंट है, जिसमें स्कूल के प्रिंसिपल्स आते हैं, डायरेक्टर्स आते हैं, उनके हवाले से मुख्तलिफ मैनेजमेंट की ट्रेनिंग का एहतमाम भी करते रहते हैं। इसके अलावा जो एसोसिएशन फॉर एकेडमिक क्वालिटी है वो कैरियर काउंसलिंग गाइडेंस पे अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पैमाने पर पूरे पाकिस्तान में काम कर रही है। और जो कैरियर काउंसलिंग है ये वक्त की बड़ी अहम ज़रूरत है, और जितनी भी डेवलप कंट्रीज़ हैं उन्होंने बहुत पहले से इस पर काम का आगाज़ किया हुआ है, लेकिन हमारा जो वतन है इसमें ये अभी तक ठीक मायनों में राज नहीं हो सका। इसके अलावा जो है हम करैक्टर बिल्डिंग पे काम करते हैं, और करैक्टर बिल्डिंग जो है वो इसलिए ज़रूरी है कि आप जितने भी आप देख लें कि ब्यूरोक्रेट्स हैं या दीगर जो भी लोग हैं वो तमाम पढ़े लिखे होते हैं, लेकिन फिर भी हमारे जो मसाइल हैं या हमारा मुल्क जो है वो तरक्की की राह पर उस तरह गामजन नहीं हो सका। यहाँ पे करप्शन बड़ी आम है, अकरबा परवरी है, दीगर चीज़ें। तो बुनियादी तौर पर ये वजह है करैक्टर बिल्डिंग की। ये तमाम टॉपर्स लोग होते हैं जो हमारे इस टाइम मुल्क को लीड कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारा जो मुल्क है वो मुख्तलिफ मसाइल का शिकार है। तो इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमने जो एजुकेशन के हवाले से जितनी भी डायनामिक्स हैं हमने कोशिश की है कि उनको कवर करें, और पाकिस्तान तभी तरक्की कर सकेगा जब हम एजुकेशन में आगे जाएंगे। नईम साहब, बड़ी अच्छी बात आपने कही, और ज़ाहिर तालीम की बड़ी अहमियत है। निसाब साजी के हवाले से आफाक ने एक ख़ास जो है ना मेयार मुकर्रर किया हुआ है, उसमें इस्लाम और पाकिस्तानियत को ख़ास तौर पर फोकस जो है ना वो दी गई है। फिर दौर जदीद के तकाज़ों के हम आहंग इस निसाब को जो है ना किया, जितना मैंने इस निसाब को चेक किया। तो क्या समझते हैं कि निसाब साजी की कितनी ज़्यादा अहमियत होती है मौजूदा हालात में, जबकि हमारी जो नई जनरेशन है उनकी जहन साजी के हवाले से बहुत जो है ना वो काम हो रहा है, उनके जहनों को ख़राब करने के हवाले से भी दूसरी जानब काम हो रहा है। देखिए जी, जो निसाब साजी है ये तो इसकी अहमियत से तो किसी तौर पर इनकार नहीं किया जा सकता। और अब क्योंकि SLO बेस से टीचिंग है सारी की सारी, और जब सिंगल नेशनल करिकुलम हुआ है गवर्नमेंट ने SLOs मुतय्यन कर दिए हैं हर सब्जेक्ट के और इस तरह हर चैप्टर के। यकीनन निसाब जो है वो कौमों की तामीर और तरक्की में अपनी जो है अहमियत रखता है। और जो आफाक, जैसे आपने भी बताया कि आफाक बुनियादी तौर पर एक ऐसा बच्चा हमारा मतमा नज़र है कि जो एक अच्छा डॉक्टर, एक अच्छा इंजीनियर, एक अच्छा पायलट, दुनियावी लिहाज से हर लिहाज से कामयाब हो, लेकिन एक अच्छा इंसान, एक अच्छा पाकिस्तान और एक अच्छा मुसलमान हो। इस पर हमारा मेन फोकस है। हमारी ट्रेनिंग्स के अंदर भी आपको चीज़ें नज़र आएंगी, हमारे जो करिकुलम है उनके अंदर भी चीज़ें आपको नज़र आएंगी, हमारे जो जितनी भी हमारी चीज़ें हैं
ہم اس میں کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنے بچے کو ایک اس کا مقصد متعین کر سکیں اور اس کو ایک ویژن دے سکیں جس کے لیے آفاق الحمدللہ کوشش بھی کر رہا ہے اور بڑی تعداد میں جو ہے ہمیں الحمدللہ اس میں کامیابی مل رہی ہے، لوگوں کو اویئرنیس بھی آ رہی ہے اور ہم اس مقصد کی طرف بڑھ رہے ہیں جس کے لیے پاکستان کو بنایا گیا تھا۔ جی اچھا، تھوڑا سا یہ بھی بتائیں کہ نصاب جو ہے نا باقی نصابوں کی نسبت کیا ممتاز حیثیت حاصل ہے آفاق کو؟ دیکھیں آفاق سب سے پہلے تو آفاق جو ہے وہ ایک ویژن اور مشن کے تحت جو ہے بنایا گیا اور ہمارا، میں نے جیسے پہلے بھی عرض کیا، ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہمارا بچہ جو ہماری پروڈکٹ ہے بنیادی طور پر، وہ بچہ ہر لحاظ سے، دنیاوی لحاظ سے بھی کامیاب ہو اور جو ہماری دینی جو ہماری نیڈز ہیں ان کو بھی پورا کرتا ہو۔ یہ ہمارا بنیادی مقصد ہے اور جب ہم اس پر کام کریں گے تو یقینی ہمارا جو الٹیمیٹ گول ہے کہ ایک اسلامی فلاحی معاشرہ جس کے لیے پاکستان قائم کیا گیا، جس کے لیے قائد اعظم اور مسلمانوں نے بہت زیادہ جد و جہد بھی کی، ایک ایسے معاشرے کی تشکیل تبھی ہو سکتی ہے کہ جب ہم ایجوکیشن کے اندر بہتر انداز میں کام کریں اور جو ہمارے ایجوکیشن کے گولز ہیں ہم ان کو اچیو کریں اور اس کے لیے حکمت عملی بنائیں۔ جی نعیم صاحب، بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی کہ نصاب کی بڑی اہمیت ہے اور ذہن سازی میں نصاب کا بڑا اہم کردار ہوتا ہے۔ اچھا، ابھی آزاد کشمیر میں کیا طریقہ کار رہا ہے نصاب سازی کے حوالے سے کہ آزاد کشمیر میں کیا NOC کے بغیر بھی نصاب کچھ پڑھایا جاتا ہے اور کتنے ایسے پبلشرز ہیں جن کو اجازت ہے آزاد کشمیر میں نصاب جو ہے نا وہ بیچنے کی یا اسکولوں کو جو ہے نا اس پہ چلانے کی؟ دیکھیں یہ جب سنگل نیشنل کریکولم گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے رائج کیا گیا تھا، پھر اسی طرح جو ہے صوبوں نے بھی اس پہ امپلیمنٹ کرنا شروع کیا، آزاد کشمیر نے بھی، جو ہماری آزاد کشمیر کی گورنمنٹ تھی انہوں نے بھی اس کو اڈاپٹ کیا۔ ابھی بھی جو ہے مارکیٹ کے اندر بہت سارے پبلشر ایسے ہیں جو گورنمنٹ کے NOC کے بغیر کام بھی کر رہے ہیں اور ان کی کتابیں یعنی کہ اداروں میں لگائی بھی جا رہی ہیں، لیکن حالیہ جو پچھلے جو ٹینور میں بڑے اچھے اقدامات بھی گورنمنٹ نے کیے اور ان کے خلاف ایکشن بھی لیے گئے اور اس میں اسکولس کو بھی بار بار بتایا جاتا رہا، پھر جو بک ڈپو مالکان ہیں ان کو بتایا جاتا رہا اور پھر ان کے خلاف کریک ڈاؤن بھی کیا جو گورنمنٹ سے منظور شدہ نہیں تھے۔ لیکن بہرحال یہ اس میں تو بہتری گنجائش ہر وقت موجود رہتی ہے، گورنمنٹ کے بڑے اچھے ایفرٹس ہیں اور اگر گورنمنٹ اسی طرح ہی ایجوکیشن کے حوالے سے بہتری کے حوالے سے اقدامات کرتی رہی تو وہ دن دور نہیں کہ جب ہمارے جو ایجوکیشن کے گولز ہیں ہم ان کو انشاءاللہ تعالیٰ اچیو بھی کریں گے۔ جی بہت شکریہ نعیم صاحب، آپ نے بڑا قیمتی وقت دیا اور بڑی اہم باتیں آپ نے ہمارے ساتھ کی۔ تو ہمارے پروگرام کا سلسلہ ریڈیو پہ آپ سن سکتے ہیں اور کچھ ہی دیر بعد جو میں نے پروگرام کا موضوع بتایا کہ وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے اور مشرق وسطیٰ کی تازہ ترین حالات پہ ہم ایران اور فلسطین ٹیلی فون لائن پہ ہم رابطہ کریں گے، وہاں پہ جو صحافی موجود ہیں وہ تازہ ترین حالات سے ہمیں آگاہ کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے آپ ریڈیو پہ ہماری نشریات سنتے رہیے 89.4 پہ۔